वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताते हैं कि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल में नई मुस्तकिल नशस्तों की मुखालफत करते हुए सलामती कौंसिल में मसावी और जवाबदेह इस्लाहात का मुतालबा कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने कहा कि सलामती कौंसिल बैन अल-अक़वामी अमन और सलामती को दरपेश खतरात के मौसर जवाब देने में नाकाम रही है। इसकी बड़ी वजह मुस्तकिल अरकान का फैसला कुन इक़दाम पर मुत्तफिक ना होना है। इनका कहना था कि नए मुस्तकिल अरकान का इजाफा सलामती कौंसिल में मफलूज हालात को मज़ीद गहरा करेगा। मुनीर अकरम का मज़ीद कहना था कि नए मुस्तकिल अरकान का इजाफा मसले का हल नहीं बल्कि मसले का हिस्सा है। मुस्तकिल रुकनियत अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम से ही एक मुतनाज़िम मसला रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 3 रोज़ा दौरे पर आज़रबाईजान पहुँच गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एयरपोर्ट पहुँचने पर पुरतबाक इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आज़म बाको में COP29 सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ COP29 के सरबराही इजलास से खिताब करेंगे। वज़ीर आज़म इजलास में पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीलियों से लाहक खतरात पर रोशनी डालेंगे। दूसरी जानिब साबिक स्पीकर सिंध असम्बली आगा सराज दरानी का कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप की कामयाबी का पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं। कराची के एहतसाब अदालत में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए आगा सराज दरानी ने कहा कि ट्रंप के पाकिस्तानी मामलात से मुतालिक जो शोशा छोड़ा गया है इसमें कोई हकीकत नहीं। हमारा अपना कानून है और अमेरिका का अपना कानून है। इन्होंने कहा कि अपोजिशन कभी भी फ्रेंडली नहीं होती। अगर अपोजिशन को हाउस में मौका नहीं मिलेगा तो बाहर बोलेंगे। बेहतर है कि अपोजिशन हाउस में अपनी भड़ास निकाल लें। सऊदी अरब में गजा और दीगर मकबूजा फलस्तीनी इलाकों और लबनान की सूरत हाल पर अरब व इस्लामी ममालिक का सरबराही इजलास हुआ। इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत दीगर सरबराहान मुमलिकत व हुकूमत, अरब लीग और OIC के आला हुकाम ने शिरकत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अरब इस्लामिक समिट में शिरकत के लिए पहुंचे तो सऊदी क़यादत की जानिब से इनका पुरतबाक इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि भूख, इफलास और कहत ने गजा में डेरे डाल रखे हैं। इसराइल इमदाद की बंदिश को बतौर जंगी हथियार इस्तेमाल कर रहा है। निहत्ते फलस्तीनियों को बिला तातुल इमदाद की फराहमी यकीनी बनाना होगी। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि इसराइल के हाथों आलमी कवानीन और इक़्तिदार की पामालियाँ की जा रही हैं। गजा में फौरी जंगबंदी वक्त की जरूरत है। गजा से मुतालिक आलमी अदालत इंसाफ ने भी फैसला दिया। दूसरी जानिब इस्लामी सरबराहान ने इसराइल को हथियारों की बरामदात पर फौरी पाबंदी लगाने का मुतालबा कर दिया। रियासती इजलास के जारी इलामी में इसराइल को अपनी जारहाना पॉलिसियों को रोकने के लिए मजबूर करने का मुतालबा भी किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा की सरगर्मियों में इसराइल की शिरकत को रोकने के साथ साथ रियासत फलस्तीन को तस्लीम करने के लिए बैन अल-अक़वामी हमायत को मुतहर्रिक करने पर भी जोर दिया गया। इलामियों के मुताबिक दुनिया के तमाम ममालिक इसराइल को हथियारों की बरामद पर पाबंदी लगाएं। इजलास में इसराइली कैनिस्ट की जानिब से अनरवा के इस्तिस्ना को वापस लेने के फैसले की मजम्मत की गई। सरबराही इजलास के खत्म बयान में शाम की सरजमीन पर इसराइली जाहिरियत की मजम्मत की गई। इस तरह लबनान में जंग को रोकने के लिए वज़ारती कमेटी की कोशिशों में तोसी पर जोर दिया गया। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी ने कहा कि जिन्होंने अमरीकी गुलामी के खिलाफ जंग लड़नी थी वो अमरीकी झंडा उठाकर आज़ादी हासिल कर रहे हैं। अपने एक बयान में उस्मा बुखारी का कहना है कि सवाबी जलसे में अमरीकी झंडा लहराना अपने अमरीकी आकाओं से वफादारी का अहद है। फितना और फितने के चेले यू टर्न को बहादुरी समझते हैं। इन्होंने कहा कि सवाबी जलसे के फ्लॉप शो के बाद गंडापुर और पार्टी रहनुमा आपस में उलझ पड़े। गंडापुर को पार्टी का कोई शख्स वज़ीर आला नहीं मानने को तैयार और न ही इसके अहकामात को संजीदा लेता है। नंद भावच में अलग से पार्टी पर कब्जे की जंग चल रही है। तहरीक इंसाफ अपने अंजाम की तरफ गामजन है। सहूलतकारी और कोच की अदम मौजूदगी पर कोई पार्टी डायरेक्शन नहीं। उस्मा बुखारी का मजीद कहना है कि जो हार नहीं मान रहा अब वो हर रोज एनआरओ मांग रहा है। चीफ ऑफ स्टाफ जनरल लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अवैस दस्तगीर ने बीजिंग में PLA कमांडर से मुलाकात की। ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ जनरल स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अवैस दस्तगीर और PLA कमांडर ने मौजूदा आलमी और इलाकाई सूरत हाल, दो तरफा अस्करी ताउन बढ़ाने के हवाले से इक़दामात पर तबादला ख्याल किया। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ने कराची में हालिया दहशतगर्द हमले में चीनी बाशिंदों के जानी नुकसान पर ताज़ियत की और पाकिस्तान में चीनी शहरियों की सलामती यकीनी बनाने के गैर मुतज़्ज़ल अज़म का इयादा किया। दूसरी जानिब चीनी अस्करी रहनुमा ने पाक फौज की काविशों
बच्चों और चीनी शहरियों की हिफाजत के लिए इक़दामात को सराहा। साबिक वफाकी वज़ीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा कि गुलाम सरवर के बयान के बाद दुनिया सिविल एविएशन अथॉरिटी को नहीं मानती। अपने बयान में मिफ्ता इस्माइल का कहना है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का निजकारी का कोई रिकॉर्ड नहीं और ना ही कोई इरादा है। इन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसहाक डार निजकारी के मामले में संजीदा नहीं, PIA के साथ दीगर इदारों की निजकारी पर भी काम करते। साबिक वफाकी वज़ीर गुलाम सरवर के बयान के बाद दुनिया सिविल एविएशन अथॉरिटी को नहीं मानती। मिफ्ता इस्माइल का मजीद कहना था कि हमें पुलिस स्टेशन चलाने नहीं आते, क्या जरूरत है एयरलाइन चलाएं, सूबे भी खड़े हो गए हैं, एयरलाइन चलाएंगे। आगे बढ़े और आपको बताएं कि शुमाली वज़ीरिस्तान के जिला में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 2 मुख्तलिफ झड़पों में मजीद 4 खवारिज को हलाक कर दिया। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके स्पिन वॉम में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर एक ऑपरेशन किया, जिसके दौरान खवारिज के ठिकाने को मौसर अंदाज में निशाना बनाया गया। शदीद फायरिंग के तबादले के बाद 2 खवारिज हलाक हो गए। एक और वाकई में पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद से खवारिज के एक ग्रुप की नकलो हरकत को सिक्योरिटी फोर्सेस ने स्पिन वॉम के इलाके में मॉनिटर किया, जहां दहशतगर्द पाकिस्तान ने दाखिल होने की कोशिश की। सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी कार्रवाई करते हुए इनकी दरअंदाजी की कोशिश को नाकाम बना दिया। फायरिंग के नतीजे में 2 खवारिज हलाक और 2 जख्मी हो गए। इलाके में किसी भी बाकी खवारिज की तलाश और खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क की सरहदों को हिफाजत और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरज़म हैं। आगे बढ़े आपको बताएं कि इसराइल ने लबनान के इंतहाई शुमाली इलाके आकार पर भी बम बरसा दिए। लबनान के सरकारी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली हमले में लबनान के इंतहाई शुमाली के इलाके आकार में वाक़ एक गाँव में एक घर को निशाना बनाया गया। लबनान के वज़ारत सेहत ने इब्तदाई तौर पर बताया कि इस हमले में 8 अफराद जाँ बहक जबकि 14 जख्मी हो गए हैं। एन याकूब कस्बे के मेयर माजिद अरबास ने कहा कि इसराइली हमले में कम से कम 14 जाँ बहक जबकि 15 जख्मी हो गए। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्लिमानी बिजनेस के लिए कानून साज कमेटी तश्कील दे दी। चेयरमैन PP बिलावल भुट्टो की जानिब से तश्कील दी गई कमेटी 7 अरकान पर मुश्तमिल है। कमेटी में सीनियर रहनुमा नवीद कमर, शरीर रहमान, फारूक एच नायक, शहादत अवान और शाजी अमरी शामिल हैं। कानून साजी कमेटी में तारिक शाहजहां मोट, बैरिस्टर जमीर, HR चाकरानी और सलीम मानवी वाला के नाम भी शामिल हैं। बात की जाए स्मोक की तो पंजाब और KPK में जहरीले धुएं के बाइस फिजाओं में धुंधलापन महसूस होने लगा। आलूदा फिजा ने सांस लेना भी मुहाल कर दिया। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में आज भी लाहौर पहले नंबर पर है। शहर में स्मोक की मजमूई शरह 910 तक जा पहुंची। सूबाई दारुल हुकूमत के इलाके DHA के एयर क्वालिटी इंडेक्स 1236, जौहर टाउन का 991, सैयद मरातब अली रोड के इलाके का एयर क्वालिटी इंडेक्स 1256 रिकॉर्ड किया गया। गाजी रोड इंटरचेंज का AQI 904 रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा मुल्तान के AQI 800 तक जा पहुंचा, जबकि पेशावर 258, फैसलाबाद 252 और इस्लामाबाद में AQI 253 रिकॉर्ड किया गया। स्मोक के बायस खुश्क खांसी, सांस में दुश्वारी, बच्चों में नमूनिया और चेस्ट इन्फेक्शन में इजाफा हो रहा है। एक हफ्ते में लाहौर में 5 बड़े सरकारी अस्पतालों में 35,000 से ज्यादा मरीज रिपोर्ट हुए हैं। खबरें शामिल करेंगे मजीद एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते और आपको बताते हैं कि मुशीर इत्तलात KPK बैरिस्टर सैफ ने कहा कि KPK हुकूमत ने आईनी बेंचेस के कयाम पर गौर शुरू कर दिया है। एक बयान में बैरिस्टर सैफ का कहना है कि मुशावरत के बाद KP हुकूमत आईनी बेंचेस के कयाम का फैसला करेगी। इन्होंने कहा कि स्पीकर KP असम्बली सरकारी दौरे पर बैरून मुल्क हैं, वो वापिस आएंगे तो मामले पर मजीद मुशावरत की जाएगी। बैरिस्टर सैफ का कहना था कि KP के असम्बली में भी आईनी बेंचेस से मुतालिक करारदाद पास कराने पर गौर जारी है। वाज़ेह है कि कुछ रोज कबल सिंध असम्बली ने 26वीं आईनी तरमीम के तहत सूबे में आईनी बेंचेस की तश्कील से मुतालिक करारदाद कसरत राय से मंजूर की थी। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने कहा कि बानी PTI जिस किस्म की कॉल दे रहे हैं उसके नतीजे में कानून नाफिज करने वाले इदारों को क्रैकडाउन की खुली छूट मिलेगी, फिर उसके बाद ये रोएंगे। अपने बयान में राना सनाउल्लाह का कहना है कि लोग अफरा तफरी और इंतशार के हक में नहीं, इनकी कॉल पर कोई नहीं निकलेगा। अली बिन गंडापुर सर से कफन बांध कर आना चाहते हैं तो पहले इस्तीफा दें। बानी PTI जब तक हर धर्मी की पॉलिसी खत्म करके सियासी जमातों के साथ नहीं बैठेंगे, उनकी
ملک کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے۔ رانا صلی اللہ علیہ نے مزید کہا کہ بانی پی ٹی آئی جس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں یہ اپنے کارکنوں کے ساتھ زیادتی ہے۔ کفن باندھنے جنازہ پڑھنے کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ کہتے تھے کہ مطالبات کے لیے پرامن احتجاج کریں گے۔ طاقت کے استعمال پر اجارہ داری ریاست کی ہے، کسی گروہ یا جماعت کی نہیں ہو سکتی۔ دوسری جانب پی ٹی آئی رہنما علی محمد خان نے کہا کہ اسی مہینے بانی پی ٹی آئی احتجاج کی کوئی تاریخ دیں گے، ضروری نہیں کہ وہ صرف ڈی چوک پر دھرنا دینے کا کہیں۔ علی محمد کا کہنا ہے کہ کارکنوں کا گلہ اور مایوسی جائز ہے۔ ثوابی جلسے میں قوم اور کارکن انتظار میں تھے کہ آئندہ کا لاہ عمل کیا ہوگا۔ ہماری پرامن سیاسی تحریک ہے جس میں جلسہ جلوس ہوتا ہے، ضروری نہیں کہ صرف ڈی چوک پر ہی آپشن ہو، ملک میں احتجاج ہو سکتا ہے۔ موجودہ حالات میں جو نقصان ہو رہا ہے وہ تحریک انصاف کا نہیں ملک کو ہو رہا ہے۔ علی محمد خان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت وزراء کی پریشانیوں سے کیا لگ نہیں رہا کہ دباؤ تبدیل ہو چکا ہے۔ رواں سال کراچی میں ڈینگی کے 1843 کیسز سامنے آ گئے، جبکہ رواں سال سندھ میں ڈینگی کے 2192 کیسز سامنے آئے ہیں۔ محکمہ صحت سندھ کی جانب سے رواں ماہ نومبر میں سندھ سے ڈینگی کے 129 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ کراچی میں ڈینگی کے 97 کیسز سامنے آ گئے۔ ترجمان محکمہ صحت سندھ کے مطابق نومبر کو ڈینگی کے 11 کیسز سامنے آئے ہیں، جس میں ضلع شرقی سے 2 اور ضلع وسطی میں 3 کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ ضلع جنوبی کراچی اور غربی سے ڈینگی کے 3 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ رواں سال کراچی میں ڈینگی کے 1843 کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ رواں سال سندھ میں ڈینگی کے 2192 کیسز سامنے آئے ہیں۔ امریکہ کے نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے مارکو روبیو کو وزیر خارجہ بنائے جانے کا امکان ہے۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ فلوریڈا سے تعلق رکھنے والے سینیٹر روبیو کے نام پر نو منتخب صدر ٹرمپ نے اتفاق کر لیا، جبکہ مائیکل والز کو قومی سلامتی مشیر بنائے جانے کی توقع ہے۔ مائیکل والز افغانستان کی جنگ لڑ چکے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی ساتھی ہیں اور 5 نومبر کو ہوئے انتخابات میں وہ رکن کانگریس منتخب ہوئے ہیں۔ ان کا تعلق بھی فلوریڈا سے ہی ہے۔ اس سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ اقوام متحدہ میں امریکی مندوب کے لیے ایلس اسٹافن کا نام تجویز کر چکے تھے۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی کر دی۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ گلگت بلتستان، بلائی KPK، کشمیر اور خطہ پوٹوہار میں مطلع پر آلود رہنے کے علاوہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور بلند و بالا پہاڑوں پر ہلکی برف باری کی توقع ہے۔ پنجاب کی زیادہ تر علاقوں میں اسموک چھائے رہنے، جبکہ چند میدانی علاقوں میں صبح اور رات کے اوقات میں درمیانی سے شدید دھند پڑنے کا امکان ہے۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں مطلع پر آلود رہنے کے علاوہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی بھی کی گئی ہے۔ دوسری جانب چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ پاک چین تعلقات کو سبوتاژ کرنے کی تمام سازشوں کو ناکام بنا دیں گے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چین اور پاکستان کے درمیان باہمی اعتماد اور تعاون کو کمزور کرنے کی کوشش کو بھی ناکام بنا دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ چین انسدادی دہشت گردی کی کارروائیوں کو آگے بڑھانے میں پاکستان کی حمایت جاری رکھے گا اور بیرون ملک چینی شہروں کو سرگرمیوں اور اداروں کی سلامتی کی ثابت قدمی کے ساتھ حفاظت کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ فریقین چین پاکستان تعلقات کو سبوتاژ کرنے والی تمام سازشوں کو ناکام بنانے اور دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کا عزم اور صلاحیت رکھتے ہیں۔ شامل کرتے ہیں علاقائی خبریں۔ منتخب ممبر سندھ اسمبلی سردار نادر اکمل خان لغاری بیرون ملک عمرے کی ادائیگی کے بعد لغاری ہاؤس ڈھرکی پہنچ گئے۔ ایوان صحافت کے چیئرمین وزیر احمد مہر سے مختصر گفتگو میں خیالات کا اظہار کیا۔ اسمبلی کے رکن سردار نادر اکمل لغاری بیرون ملک کے دورے اور عمرے کی ادائیگی کے بعد اپنے حلقے میں پہنچ گئے۔ وزیر احمد مہر اور مختلف سیاسی، سماجی اور مذہبی شخصیات کی جانب سے سردار نادر اکمل خان لغاری کو عمرے کی ادائیگی سعادت حاصل کرنے پر مبارکباد پیش کی گئی۔ اس موقع پر علاقہ مکینوں اور حلقے کے لوگوں سے بات کرتے ہوئے سردار نادر اکمل خان لغاری نے کہا کہ میں یکسانیت اور برابری یقین رکھتا ہوں، میری کوشش ہوگی کہ اجتماعی کام کروں۔ ایک MPA کی حیثیت سے مجھے جو بھی ترقی کا فنڈز اور جو بھی نوکریاں ملی وہ علاقے کے لوگوں کی امانت ہوں گی اور میرٹ پر سب میں یکساں تقسیم کی جائیں گی۔ ان کا کہنا تھا کہ میں ذات پات کی سیاست پر یقین نہیں رکھتا، میری نظر میں سب برابر ہیں۔ میرے حلقے میں جتنی بھی قومیں یا برادریاں موجود ہیں
وہ مجھے اپنے ہی عزیز ہیں، وہ مجھے اتنے ہی عزیز ہیں جتنے مجھے اپنی قوم لغاری عزیز ہے۔ انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ آنے والے وقت میں میری اولین ترجیح علاقے کے کام اور انسان ذات کی خدمت کرنا ہوگی۔ میں اپنی تمام تر کوششیں علاقے کی بہتری کے لیے وقف کر دوں گا۔ قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب پاکستان کی طرف سے شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی یوم پیدائش کے حوالے سے ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں علامہ محمد اقبال کے افکار پر چلنے کا عہد کیا گیا۔ مزید تہوار جانے کے ہمارے نمائندے حمید قصوری کی اس رپورٹ میں 9 نومبر کو شاعر مشرق کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جہاں شاعر مشرق کے یوم پیدائش کا کیک بھی کاٹا گیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے چیئرمین عامر رشید کا کہنا تھا کہ یہ تقریب 9 نومبر کے حوالے سے علامہ اقبال ڈے کے حوالے سے یہاں پہ منعقد کی گئی چودھری سرور صاحب کے ڈیرے پہ، اور اس تقریب کا مقصد یہی ہے کہ پاکستان میں بسنے والوں کو تمام لوگوں کو علامہ اقبال کے حوالے سے ان کی پیدائش کے حوالے سے مبارکباد پیش کر رہے ہیں۔ تقریب میں مقامی عہدیداروں میں نوٹیفیکیشن بھی تقسیم کیے گئے، جس میں محمد سرور کو ضلع قصور کا وائس چیئرمین بھی مقرر کیا گیا۔ سٹی پتو کی پولیس نے گمشدہ 3 سالہ ننا فرشتہ 2 گھنٹے کے اندر تلاش کر کے واپس ماں کے آغوش میں دے دیا۔ پتو کے عمران برکت سکنہ کاشف چوک نے 15 پر کال کی کہ ان کا بیٹا باعمر 3 سال گھر سے لاپتہ ہے اور تلاش کے باوجود نہ مل سکا۔ بچے کے لاپتہ ہونے پر بچے کے والدین غم سے نڈال ہیں۔ وقوع کی اطلاع پا کر فلفور ایس ایچ او سٹی پتو کی عابد محمود چینا اور دیگر نفری موقع پر پہنچی اور قرب و جوار کی مارکیٹوں، فصلوں، ریلوے اسٹیشن، لاری اڈوں، پارکوں کے مقامات پر سرچ آپریشن کیا، جبکہ کمسن بچہ احمد رستہ بھول گیا تھا اور چلتے چلتے دوسرے محلے میں بیٹھا رو رہا تھا، جس کو بخیریت بازیاب کروا کے وارثان کے حوالے کر دیا گیا۔ بچے کے ورثاء نے پولیس کو تہہ دل سے دعائیں دیں۔ شیخوپورہ تھانہ صدر فاروق آباد پولیس نے شادی کی تقریب میں ہوائی فائرنگ کرنے والے 5 ملزمان کو اسلحے سمیت گرفتار کر لیا۔ ملزمان نے شادی کی قریب میں مانا والا روڈ پر ہوائی فائرنگ کی تھی، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی، جس پر ڈی پی او شیخوپورہ بلال ظفر شیخ نے سختی سے نوٹس لیا اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دیں۔ ٹیموں نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 5 ملزم ارسلان، محسن، رضوان اور احمد وغیرہ کو بھاری اسلحے سمیت گرفتار کر لیا، جن کے خلاف تھانہ صدر فاروق آباد میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ چیچا وطنی شہر اور اس کے گرد و نواح میں شدید اسموگ کا راج، حد نگاہ صفر ہو گئی۔ چیچا وطنی شہر اور اس کے گرد و نواح شدید اسموگ کی لپیٹ میں حد نگاہ صفر ہو گئی، جس سے ٹریفک کے روانی انتہائی سست روی کا شکار ہے۔ سرجمان موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ ڈرائیور حضرات دوران سفر انتہائی محتاط اور گاڑیوں میں مناسب فاصلہ رکھیں اور غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں۔ شیخوپورہ پولیس کا خاتون سائنسدان کی گاڑی چوری پر ایکشن۔ تفصیلات کے مطابق خاتون فیصل آباد میں ایگریکلچر یونیورسٹی میں سائنٹسٹ تھی، مولدکے کے علاقے میں نجی کام کے سلسلے میں آئی تھی اور خاتون کی گاڑی چوری ہو گئی۔ پولیس نے اطلاع موصول ہوتے ہی مقدمہ درج کر کے تلاش شروع کر دی۔ پولیس نے تمام تر وسائل بروئے کار لاتے ہوئے چور گینگ گرفتار کر لیا۔ کار چور کے قبضے سے خاتون کی کار برآمد کر لی گئی۔ کار واپس ملنے پر خاتون کا اظہار تشکر۔ دوسری جانب ڈپٹی کمشنر سائمہ علی کی ہدایت پر آلودگی پھیلانے کا سبب بننے والی انڈسٹری کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ ڈپٹی کمشنر سائمہ علی کی ہدایت پر آلودگی پھیلانے کے سبب بننے والی انڈسٹری کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ ایس ایم رائس میلز ڈیرہ رحیم کو 1 لاکھ روپے جرمانہ کر دیا گیا۔ یہ مشترکہ کارروائی متعلقہ ریونیو آفیسر اور محکمہ ماحولیات کی ٹیم نے کی۔ ضلع انتظامیہ نے آلودگی پھیلانے والے انڈسٹری مالکان کو خبردار کیا کہ پنجاب حکومت کی بار بار تنبیہ کے باوجود آلودگی پھیلانے والے انڈسٹریز کے خلاف کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی تاکہ ماحولیاتی آلودگی پر قابو پایا جا سکے۔ پریس کلب رجسٹرڈ پتوکی کے زیر اہتمام 9 نومبر بطور اقبال ڈے کے طور پر منایا گیا۔ اس موقع پر کیک بھی کاٹا گیا۔ صدر پریس کلب پتوکی عبداللہ شیخ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان ہر سال 9 نومبر کو اقبال ڈے کے طور پر منایا جاتا ہے۔ اقبال کی انقلابی شاعری نے نہ صرف برصغیر کے مسلمانوں میں ایک ولولہ پیدا کیا بلکہ ارد گرد کے مسلمانوں کے ایمان کو بھی تقویت بخشی۔ پریس کلب رجسٹرڈ پتوکی میں علامہ اقبال ڈے کی مناسبت سے کیک کاٹا گیا، جس میں پریس کلب رجسٹرڈ پتوکی کے مؤسس عہدیداران و ممبران نے بھرپور شرکت کی، جس میں پریس کلب کے چیئرمین سردار ظہیر احمد ڈوگر، ایڈوکیٹ جنرل سیکریٹری محمود خالد گھمن، چیئرمین لیگل ایڈوائزر عمران یوسف بھٹی، ایڈوکیٹ سینئر نائب صدر شیخ محمد فاروق، چیف کوآرڈینیٹر علی مرتضی گیلانی، نائب صدر ڈاکٹر ظفر اقبال،
व्यू मेंबर एग्जीक्यूटिव कमेटी डायरेक्टर अजहर बशीर, जॉइंट सेक्रेटरी यासिर अली, ऑफिस इंचार्ज सैयद असगर, शेख हसन शाह, अमजद इकबाल कादरी, मोहम्मद फहद और अब्दुल रहमान भट्टी मौजूद थे। चनियोर थाना बवाना में 2 रोज कबल 8 साल मासूम बच्चे को ज्यादती के बाद कत्ल करने वाला मुलजिम 24 घंटे में पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। डीएसपी बवाना सजाद हुसैन सयाल ने डीपीओ दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। चनियोर थाना बवाना के इलाके टाहली रंग शाह में 8 साल मासूम बच्चे का कातिल गिरफ्तार। ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट और थाना भवाना पुलिस ने अंते कत्ल का सुराग लगा लिया। डीएसपी सजाद हुसैन सयाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि पुलिस ने पेशावराना महारत और जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके मुलजिम सैयद इलियास को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम सैयद इलियास ने 8 साल मुकीबुल हसन को जिनसे ज्यादती के बाद कत्ल किया। 8 साल मुकीबुल हसन 7 नवंबर को लापता हुआ था, जिसकी बांस के घने जंगल से लाश बरामद की। डीपीओ अब्दुल्ला अहमद ने अंधे कत्ल को ट्रेस करने के लिए सीनियर पुलिस अफसरान की जेर निगरानी स्पेशल टीमें तश्कील दी। पुलिस टीमों ने हमेशा पेशावराना महारत और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से 24 घंटों में मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद तफसीलात के लिए देखते रहिए साउथ एशिया ग्लोबल टीवी या हमारी वेबसाइट SAG.TV पर विजिट करें।